आवाज बुलंद, चमन चमन कली कली, नगर नगर गली गली, दोनों हाथ बुलंद करके पैनारे पैंतनी, 1.25 लाख नारा, एटम बम नारा, गौरी नारा, नारा हैदरी, बड़े खुशनूदी मोहम्मद वाले मोहम्मद और जनाब ये उमर जनाब किबला साहब बावाज़ बुलंद सलावत। मैंने अपने सुनने वालों को जहमत दी। अच्छा भाई, तो आता के मानी मालूम हो गए? कभी फिर सही लाओतियन रायत गदन रजुलन कर्रारन गैर फरारी, फिर कभी सही आता बला सोफा युवती का रुका हुआ हूं मैं, अभी आता बताऊंगा, लेकिन रुके रहो। एक है आता के मानी इनाम जो तुम्हारी मिल्कियत बन गई, और एक है जजा के मानी हक क्लेम। रुके रहना। आता भाई तस्बीह मैंने दे दी, आता है, अब मैं वापस नहीं ले सकता। लेकिन अगर मैंने राजमिस्त्री का काम तुम्हारे घर में किया है 8 घंटे और 150 रुपए तुमने मजदूरी दी, वो मेरा क्लेम है, उसकी शानी और है। तुम मुझे इनाम में दे दो, तुम मुझे इनाम में कुछ दे दो, ये आता है, और जो मैं मेहनत से लूं वो जजा है। बड़े पढ़े लिखे लोग तशरीफ फरमाए, तवज्जो है। आता और जजा का फर्क समझ में आ गया? आता और जजा क्या कहा था सुलेमान को? हाजा आता ना फामनून और हमसे बगैर हिसाब। सुलेमान तुझे ये हुकूमत अता कर दी, चाहे बांट दे चाहे रख ले, तेरी मर्जी, ठीक है ना? आता है, जजा नहीं है। क्लेम कोई नहीं था सुलेमान का उस हुकूमत पर, लेकिन अब क्लेम बतलाऊं? जाओ सूरह हलाता को देखना। युफून बिन नज़र व यखाफून यौमन काना शर्रुहु मुस्ततीरा व युतइमून अत्तामा अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा इन्नमा नुतइमुकुम लिवजिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शकूरा। दरमियान से मैंने आयतें छोड़ दी। लोग समझ में आ गए? शख्सियतें समझ में आई? आ गई ना? उधर से आवाज आई, आ गई भाई, आपकी भी समझ में आ गई? कुछ थे ना जिन्होंने मन्नत मानी थी, रोजा रखा था, रोटियां दी थी, थे ना? शख्सियतें समझ में आ रही है? समझ में आ रही है ना? उन्होंने मन्नत पूरी की, खाना खिलाया, सब कुछ किया। अब सुनो जज़ाहुम बिमा सबरू जन्नतन। हमने उन्हें जज़ा में जन्नत दे दी, बदले में जन्नत दे दी। सुलेमान को हुकूमत मिली है आता में, चाहे रखे चाहे बांटे, और आले मोहम्मद को जन्नत मिली है बदले में। तो अब अगर बांट दे पहुंच रही है ना बात? जज़ाहुम बिमा सबरू जन्नतन। हमने आले मोहम्मद को बदले में, जज़ा में, आता में नहीं, बदले में, जज़ा में जन्नत दे दी। देंगे नहीं, दे दी। भाई अब मैं क्या करूं? मैंने कभी तुम्हारे शहर में कहा था कि सूरह साफ़ात जाके देखना, 37वां सूरा, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन इन्नहु मिन इबादिल मोमिनीन इन्ना कज़ालिका नज़िल मुहसिनीन। सलामुन अला इब्राहीम इन्नहु मिन इबादिल मोमिनीन इन्ना कज़ालिका नज़िल मुहसिनीन। सलामुन अला मूसा व हारून इन्नहुमा मिन इबादिल मोमिनीन इन्ना कज़ालिका नज़िल मुहसिनीन। सलाम हो नूह पर। नूह हमारा मोमिन बंदा था, हम क़यामत में नूह को जन्नत देंगे। सलाम हो इब्राहिम पर, इब्राहिम हमारा मोमिन बंदा था, हम इब्राहिम को नजजी क़यामत में जन्नत देंगे। सलाम हो मूसा पर, सलाम हो हारून पर, ये दोनों हमारे मोमिन बंदे थे, और हम मूसा को भी क़यामत में जन्नत देंगे, हारून को भी क़यामत में जन्नत देंगे। तो नूह को जन्नत मिले क़यामत में, इब्राहिम को जन्नत मिले क़यामत में, मूसा को जन्नत मिले क़यामत में, हारून को जन्नत मिले क़यामत में, और आले मोहम्मद जज़ाहुम बिमा सबरू, हमने दुनिया ही में जन्नत दे दी। अब जिसे चाहे दाखिल करो, जिसे चाहे रोक लो। सबरू जज़ाहुम बिमा सबरू। सुन रहे हो ना? सुन रहे हो? अच्छा तो आता
بھائی دیکھو عطا بھی سمجھ میں آ گئی اور جزا بھی سمجھ میں آ گئی. ٹھیک. 12واں سورہ سورہ والضحیٰ، 13واں سورہ سورہ علم نشرح، 14واں سورہ سورہ کوثر، بعد میں 15واں بھی لکھا ہے. اختلاف تو ہوا ہے نا ہمیشہ، اختلاف تو علماء میں ہمیشہ رہا ہے، اور اگر علماء اختلاف نہ کریں تو زندہ کیسے رہے؟ حیات مانوی کی دلیل ہے اختلاف. ٹھیک ہے نا. اچھا چھوڑو ان باتوں کو. تو اب 12واں 13واں 14واں، ٹھیک ہے نا. 12واں والضحیٰ، 13واں علم نشرح، 14واں سورہ کوثر. عطا سمجھ میں آ گئی؟ عطا سمجھ میں آ گئی؟ کیا کہا 12ویں سورے میں؟ والضحیٰ واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلی وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضی. حبیب ایسی چیز عطا کریں گے کہ تو راضی ہو جائے گا. اور آگے بڑھ کے کہا انا اعطیناک الکوثر، ہم نے کوثر عطا کر دیا. ایسے خوشنودی جناب ظاہرہ بآواز بلند صلوات. پہنچ گئی نا بات؟ پہنچ گئی بات؟ دیکھو والضحیٰ میں دیکھو بڑا پڑھا لکھا میں جو میرے سامنے ہے. تو بھائی اگر قرآن ہی سمجھنا ہے تو اس طریقے سے سمجھو نا، جس طریقے سے قرآن سمجھانا چاہ رہا ہے. 12واں سورہ والضحیٰ ولسوف یعطیک ربک فترضی. حبیب ہم تمہیں کوئی ایسی چیز عطا کریں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے. یعنی اب جو بھی عطا ہوگی وہ رسول کی مرضی ہے، جو بھی عطا ہوگی وہ رسول کی مرضی ہے. اور اب آواز دی. علم نشرح کو درمیان سے چھوڑ رہا ہوں اس لیے کہ بعض علماء نے والضحیٰ اور علم نشرح کو ملا کر ایک سورہ قرار دیا ہے، اس لیے درمیان سے ابھی ہٹا رہا ہوں. ٹھیک ابھی صحیح. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب عطا آ رہی ہے وہ جس سے رسول راضی ہوگا. انا اعطیناک الکوثر، حبیب ہم نے تجھے کوثر عطا کر دیا. فصل لربک وانحر، حبیب اپنے رب کا شکریہ ادا کر، قربان کر دے. ان شانئک هو الابتر، حبیب تیرا دشمن بے نسل ہے. ابتر کے معنی بے نسل. حبیب تیرا دشمن بے نسل ہے. اس آیت نے راز کھول دیا کہ تانا دیا جا رہا تھا بے نسلی کا. بھائی کیا کمال کا سورہ ہے. میرے محترم سننے والے مجھ سے بہتر واقف ہیں کہ وہ عرب کے جو بڑے بڑے شاعر تھے، وہ جاہلیت والے امرؤ القیس جیسے، تو انہوں نے دعوے کے لیے سونے کے پانی سے اپنے قصیدے لکھوا کر خانہ کعبہ کی دیوار پہ آویزاں کیے تھے. قفا نبک من ذکر حبیب و منزلی بسقط اللواء بین الدخول فحوملی. اب اگر میں شعر سنانا شروع کر دوں بہت دیر ہو جائے گی. وہ بڑے بڑے قصیدے لٹک رہے تھے مشرکوں کے، ہے نا. پیغمبر نے علی سے کہا تھا کہ ذرا یہ سورہ تو رکھا ہو وہاں پر، یاد ہے نا؟ یاد ہے. تو سورہ گیا، علی نے ان قصیدوں کے پہلو میں اس سورے کو آویزاں کیا. مشرک آیا کہنے لگا بھائی یہ بشر کا کلام تو نہیں ہے. سننا میں کچھ کہنا چاہ رہا ہوں، یہ بشر کا کلام تو نہیں ہے، تو تم اپنے کلام کو اتار لو. مشرک تھا مگر اتنا سمجھتا تھا کہ اگر اللہ والا آ جائے تو اپنا والا واپس لے لو. عجیب مرحلہ ہے، عجیب مرحلہ. مشرک اچھا عجیب کمال ہے. عجیب کمال ہے. تو نعوذ باللہ. پھر واپس آؤں گا سورے کی طرف. چھوٹا سا سورہ ہے، چھوٹا سا، بہت چھوٹا ہے نا، سب کو یاد ہے. جو یہاں بیٹھے ہیں انہیں بھی یاد ہے، جو باہر ہیں انہیں بھی یاد ہے، اور جو باہر سے بھی باہر ہیں انہیں بھی یاد ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب سب کو، اپنے سارے محترم سننے والوں کو مخاطب کر رہا ہوں. تانا کیا تھا؟ بے نسلی کا.